बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 17 मई साल 2026 और मैं आपका मेजबान गुलाम मुस्तफ़ा। मशरिक़ वस्ता के अंदर एक मरतबा फिर एक खूनी जंग का बाकायदा आगाज हो चुका है। मुत्तहिदा अरब अमारात के ऊपर आज 3 ड्रोन हमले हुए हैं और तबाहकुन किस्म के ड्रोन हमले हुए हैं और निशाना बनाया गया है वो यूएई का जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है उसको बुनियादी तौर पर निशाना बनाया गया है। इस पर तहलका खेज डिटेल्स हैं और ये हमले ईरान ने नहीं किए, ये बात आप याद रखनी। शुरू के अंदर कुछ हो सकता है लोगों ने आप लोगों को ये बताया हो कि आज जो अटैक 17 मई को यूएई के ऊपर हुए हैं वो ईरान की जानब से किए गए हैं। तो ये इस वक्त सूरत हाल और मजीद तशवीशनाक आप कहने की हो चुकी है कि ये ईरान ने अटैक नहीं किए। ईरान ने वाज़ेह तौर पर इनकार भी कर दिया है और ये बाकायदा तौर पर रिपोर्ट भी सामने आ चुकी है कि ये हमले किस जगह से हुए हैं, कहां से हुए हैं। ये मुकम्मल डिटेल आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूं, क्यों किए गए ये अटैक यूएई के ऊपर। इस हवाले से तहलका खेज खबरें हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी जो कीमती राय है उसका इजहार भी जरूर कर लें और पाकिस्तान जिंदाबाद कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर लिखें। नाजरीन मोहतरम, आज ये जो अटैक हुए हैं, सबसे पहले तो मैं इसकी डिटेल आप लोगों के साथ शेयर करता हूं, फिर आप लोगों को बताऊंगा कहां से हुए हैं और क्या चीजें हुई हैं। खबर यह है कि आज 17 मई 2026 को मुत्तहिदा अरब अमारात यानी यूएई के ऊपर जो उसका बारखा न्यूक्लियर पावर प्लांट है अल जफरा रीजन में, वहां पर ड्रोन हमला हुआ है। हमले में एक इलेक्ट्रिकल जनरेटर को निशाना बनाया गया है, जिसके ऊपर जैसे ही वो ड्रोन हिट किया है तो शदीद तरीन आग वहां पर भड़क उठी है। बैरूनी जनरेटर इसका मुकम्मल तौर पर मुतासिर हुआ है, तबाह हुआ है। अंदरूनी पावर प्लांट का अभी तक कोई नुकसान जो है वो नहीं हुआ, इस हवाले से तस्दीक नहीं हो सकी। ताबकारी यानी रेडिएशंस मुकम्मल तौर पर नॉर्मल रही हैं, कोई लीक नहीं हुई। अगर ये बुनियादी तौर पर तो निशाना बनाया गया था इस न्यूक्लियर पावर प्लांट को इस वजह से कि ताबकारी होती, रेडिएशंस का इखराज होता, और अगर इखराज होता तो फिर जो तबाही मचनी थी उसका आप सवर नहीं कर सकते कि कितनी बड़ी तादाद में लोग जो है वो यूएई के अंदर और यूएई के साथ जो मुल्हिका कंट्रीज हैं वहां पर मारे जाने थे। इसका आप लोग अंदाजा नहीं कर रहे। इस वजह से जो है वो न्यूक्लियर पावर प्लांट को निशाना बनाया जाता है कि रेडिएशंस का इखराज हो और बड़ी तादाद में हलाकतें हो जाएं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस तरह का मामला पेश नहीं आया। इस हवाले से जो जानी नुकसान है इसकी अगर बात करें तो अभी तक मुकम्मल डिटेल सामने नहीं आ सकी, कितने लोग मारे जा चुके हैं और कितने नहीं मारे गए। प्लांट के तमाम 4 रिएक्टर्स नॉर्मल चल रहे हैं, अलबत्ता जो मुख्तलिफ जनरेटर्स हैं इसके करीब करीब वहां पर बड़े लेवल पर आग लगी है। अब इस हवाले से जो यूएई के हुकाम हैं, अबू धाबी मीडिया ऑफिस है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है यूएई की, उनके मुताबिक 3 ड्रोन जो हैं ये आए हैं, 3 ड्रोन ने हमला किया है। 2 को इंटर से पकड़ दिया गया, यानी उनको इंटरसेप्ट कर दिया गया, तबाह कर दिया गया। तीसरा जो ड्रोन है वो जनरेटर को जाकर लगा, पावर प्लांट को जिसने जाकर हिट किया और वहां पर आग लग गई। अच्छा, ये ड्रोन जो हैं ये मगरब से आए हैं, यानी सऊदी अरब की जो सरहद है उस तरफ से ये दोनों ड्रोन आए हैं, मशरक यानी ईरान की जानब से नहीं आए। मैं ये नक्शा भी आप लोगों को दिखाना चाहूंगा। इस वक्त आप अपनी स्क्रीन के ऊपर ये वाज़े तौर पर ये नक्शा देख भी रहे हैं। मजीद मैं जो है वो कोशिश करता हूँ आपको जूम करके बाकायदा दिखा दूँ। एक जो ड्रोन है वो सऊदी अरब की जानब से आया है, इराक से बताया जा रहा है कि इराक से होकर, यानी इराक से उसने उड़ान भरी है और सऊदी अरब की सरजमीन को यूज़ करता हुआ वहाँ पर आया है। और कुछ ड्रोन जो हैं वो आए हैं यमन से, सऊदी अरब की हदूद को यूज़ करते हुए उसने यूएई के ऊपर जो है वो अटैक किया है। तो बुनियादी तौर पर सऊदी अरब के रास्ते से ये ड्रोन्स आए हैं। अब इस हवाले से अभी तक ईरान ने तो कहा है कि हमने ये ड्रोन अटैक नहीं किए। तो दूसरी तरफ अब ये यमन और इराक जो है मुमकिन तौर पर वहां से इन ड्रोन ने उड़ान भरी है और सऊदी अरब की सरजमीन को यूज करते हुए यूएई के ऊपर इन्होंने नाजरीन मोहतरम अटैक किया है। अब बुनियादी तौर पर जो चीजें सामने आ रही है, गुज़श्ता अगर ये जो 2 महीने की जंग चलती रही है इसकी तमाम तर सूरत हाल को देखें तो इस हवाले से नाजरीन मोहतरम जो तज्जिया बनता है, जो सूरत हाल बनती है, ये जो ड्रोन हुए हैं, ये जो अटैक यूएई के ऊपर किए गए हैं, इसके अंदर इसराइल जो है वो मुलव्वस हो सकता है किसी ना किसी तरीके के साथ। इसराइल जो है नाजरीन मोहतरम अगर सऊदी अरब की सरजमीन से आए हैं डायरेक्ट तो फिर तो आप कह लें कि डायरेक्ट सऊदी अरब से ही हैं, और अगर चूंकि ये ईरान की जानब से नहीं आए, ये तो वाज़ेह हो चुका है, ईरान ने कहा कि हमने ये ड्रोन अटैक किए भी नहीं है। और अगर नाजरीन मोहतरम ये यमन की जानब से आए हैं या फिर ये आए हैं दूसरी तरफ से इराक की जानब से,
تو پھر تو واضح ہے کہ اس کے اندر اسرائیل کا ہاتھ ہو سکتا ہے۔ اب سوال اٹھائیں گے کہ اسرائیل کا ہاتھ کیسے اور کیوں کار ہو سکتا ہے۔ دیکھیں اسرائیل جو ہے، پاکستان اس وقت جو کوشش کر رہا ہے ایک سیز فائر کروانے کی، ایک جنگ بندی کروانے کی، اس جنگ کے دوران اگر کوئی کنٹری یہ چاہتا ہے کہ یہ سیز فائر نہیں ہونا چاہیے تو اس کا نام ہے اسرائیل۔ اسرائیل کی جانب سے پاکستان کے اوپر بدترین قسم کے الزامات بھی عائد کیے جا چکے ہیں کہ اس نے ایران کی جانب سے، پاکستان نے ایران کی جانب زیادہ جھکاؤ رکھا ہوا ہے، ایران کے مختلف جو فائٹر جیٹس ہیں ان کو پارکنگ کے لیے جگہ بھی دی ہے، تو ہمیں اس پاکستان کے اوپر اعتماد بھی نہیں ہے۔ تو اس طرح کے مختلف الزامات عائد کیے جا چکے ہیں، اور دباؤ بھی امریکہ کے اوپر، اسرائیل کے اوپر ڈالا جا رہا تھا مسلسل کہ ایران کے ساتھ جنگ جاری رکھنی چاہیے، ایران کے اوپر اٹیک ہونے چاہیے۔ تو ممکنہ طور پر یہ ہو سکتا ہے کہ یہ اٹیک جو ہے وہ خطے کے اندر کشیدگی کو مزید بڑھانے کے لیے کیے گئے ہوں، ایک سازش ہو سکتی ہے، کیونکہ اس سے پہلے جو سعودی عرب کے اندر اٹیک ہوئے، بعد میں ہمیں پتا چلا کہ عراق کے اندر ایک مخصوص جگہ تھی جہاں پر اتنے زیادہ لوگ نہیں جاتے تھے، وہاں پر اسرائیل کی جانب سے ایک مخصوص اڈا بنایا گیا جہاں سے یہ آپریٹ کر رہے تھے، اٹیک مختلف یہ کر رہے تھے، اور سازشیں کی کوشش تھی کہ ایک سازش ایک بنانے کی کہ دیکھیں ایران جنگ بندی کو توڑ رہا ہے، اٹیک کر رہا ہے۔ تو الزامات جو ہیں وہ ایران پر لگائے جاتے تھے، اور اٹیک جو ہے وہ اسرائیل کرتا تھا اور عربوں کے اوپر کرتا تھا، اور بدلے میں کہتا تھا کہ ایران آپ کے اوپر اٹیک کر رہا ہے، ایران کے اوپر اٹیک کریں۔ تو یہ ممکنہ طور پر ناظرین محترم یہ جو اٹیک ہوئے ہیں، یہ آپ کہہ لیں کہ اس جنگ کو، ایک خونی جنگ جو ہے اس کو مزید بڑھانے کی ہوا دینے کے لیے یہ کوئی دشمن کی ایک بہت بڑی چال ہو سکتی ہے۔ یہ بات آپ یاد رکھیں۔ یہ واقعہ یو ایس اسرائیل وی ایس ایران تنازع کے دوران ہوا ہے، جس میں سیز فائر کی کوشش جاری ہے لیکن حالات کشیدہ ہیں۔ بارکھا پلانٹ یو اے کا واحد نیوکلیئر پاور پلانٹ ہے جو ملک کے جو الیکٹریسٹی ہے اس کو فراہم کرنے کا ایک بڑا حصہ سمجھا جاتا ہے۔ عام ترین یہ ہے جو یو اے کی پاور یعنی بجلی کو فراہم کرتا ہے۔ ابھی تک کسی نے ذمہ داری قبول نہیں کی، کچھ ذرائع ایران کی طرف اشارہ کر رہی ہیں لیکن ایران نے انکار کر دیا ہے۔ تحقیقات جاری ہیں، انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی نے بھی صورتحال پر نظر رکھی ہوئی ہے، اور وہاں سے بھی یہ ایک سنجیدہ واقعہ ہے کیونکہ نیوکلیئر سائٹ پر حملہ علاقائی تنازع کو مزید بڑھا سکتا ہے، لیکن خوش قسمتی سے ابھی تک کوئی بڑا نقصان نہیں ہوا۔ اور اگر یہ انٹرسیپٹ نہ ہوتے، چونکہ 2 ڈرون جو ہیں وہ انٹرسیپٹ ہوئے ہیں، اگر وہ 2 انٹرسیپٹ نہ ہوتے، جس طرح سے ایک نے ہٹ کیا اور دوسرے 2 بھی ہٹ کر جاتے، تو پھر بڑی تباہی مچنی تھی، ریڈیشنز کا اخراج ہو سکتا تھا، اور ریڈیشن کا اخراج ہوتا تو بڑے لیول پر اموات ہو سکتی تھی اور مزید کشیدگی جو ہے وہ بڑھ سکتی تھی۔ بہرحال صورتحال مشرق وسطیٰ کے اندر مزید انتہائی بھیانک ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ چند لمحوں کے بعد کیا ہوتا ہے۔ اس حوالے سے یہ بھی ایک چیز ہے کہ جو آئرن ڈوم سسٹم نصب کیا گیا ہے، آپ کہہ لیں کہ وہ بھی تباہ ہو چکا ہے، اس کو تو ہٹ کر کے یو اے تک پہنچا ہے نا۔ اگرچہ اسرائیل جو ہے، آپ کے ذہن میں یہ سوال آ سکتا ہے کہ اسرائیل تو یو اے کا بڑا اتحادی ہے، تو وہ بھلا کیوں اٹیک کر سکتا ہے؟ وہ اس جنگ کو بھڑکانے کے لیے اٹیک کر سکتا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ اسرائیل سگا تو کسی کا بھی نہیں ہے نا ان میں سے، یہ تو بخوبی آپ جانتے ہیں، اس کا تو کام ہے کہ میں نے تباہی مچانی ہے، چاہے جیسے بھی ممکن ہو۔ اس کشیدگی کو بڑھانے کے لیے ہو سکتا ہے اس کی جانب سے یہ چال چلی گئی ہو، اور یہ بھی ممکن ہے کہ سعودی عرب کی جانب سے یو اے کے اوپر کوئی اٹیک ہوا ہو، لیکن ایسا ممکن نہیں ہو سکتا، اگرچہ ان کی آپس میں جنگی صورتحال ہے، لیکن سعودی عرب اس تمام تر صورتحال کے اندر کوئی ایسا قدم اٹھانے سے گریز کر رہا ہے۔ اب آپ اس پر کیا کہتے ہیں مجھے کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئے ویڈیو میں، تب تک اللہ